खुदावंद के पुरफजल और मुकद्दस नाम में आप सबकी सलामती हो। आज एक वक्त है कि थोड़ी देर के लिए बाइबल मुकद्दस के चंद एक सवालों पर हम थोड़ी देर के लिए गौर करें। और मैं खुश हूँ कि आज हमारे दरमियान खुदा के खादिम पास्टर नदीम साहब हैं और हम उनसे जानेंगे कि कलीसिया में पाए जाने वाले चंद एक सवालात जिनकी वजह से लोग मुर्दों के लिए दुआ करना या ये तरजीह देते हैं और सोचते हैं कि हमें अपनी दुआओं में मरने वालों को याद करना चाहिए। तो बाइबल मुकद्दस इसके बारे में कहती है। पास्टर साहब आपको खुश आमदीद भी कहते हैं और मैं चाहूँगा कि आप मुकद्दस कलाम में से एक आयत पहले मैं पढ़ना चाहूँगा, फिर आप उसकी वजाहत भी कीजिएगा। जी पहला तीमुथियुस दूसरा बाब उसकी पहली आयत में लिखा है, बस मैं सबसे पहले ये नसीहत करता हूँ कि मुनाजातें और दुआएं और इल्तिजाएं और शुक्रगुजारियाँ सब आदमियों के लिए की जाएं। तो भाई साहब सवाल यहाँ पर यह है कि पौलुस रसूल ये कह रहे हैं कि मुनाजातें सब के लिए की जाएं, तो बज़ाहिर तो ऐसा लग रहा है जैसे मरने वालों के लिए भी, सब में वो भी शामिल है। तो आप इसके बारे में क्या कहते हैं? तो प्लीज़ आप बाइबल मुकद्दस में से बाइबल की रोशनी से इसका जवाब प्लीज़ दीजिएगा। खुदावंद यीशु मसीह का फजल आपके साथ हो। हम इस वक्त बाबूसर के रास्ते में हैं और जहाँ पर लैंडस्लाइडिंग की वजह से खड़े हैं, तो ये हमने अच्छा जाना कि इस पे बात हो सके। तो भाई मकसूद के सवाल के लिए बेहद शुक्रगुजार हूँ। तो पहली बात ये है कि जब कभी भी ये ज़िक्र किया जाता है कि जी हमें मुर्दों के लिए दुआएं करनी चाहिए, और जो बंदा इस बात पे दलीलें देता है वो यही टेक्स्ट देता है कि बाइबल मुकद्दस में तो बाकायदा लिखा है जी दुआएं मना जाते हैं सब के लिए की जाएं, तो सब में तो मुर्दे भी आ जाते हैं। तो दर हकीकत अगर इस हवाले का आप मंजरनामा देखें या जो इसका बैकग्राउंड है वो देखें, तो वो दर हकीकत ये नहीं कह रहा कि आप मुर्दों के लिए दुआ करें। एक लम्हे के लिए हम इस हवाले को लिटरली मान भी लें कि ये हवाला हमें ये कह रहा है कि शुक्रगुजारी मना जाते या दुआएं जो हैं वो सब के लिए की जाएं, तो जनाब इसमें अगर कोई कहता है जी ये तो मुर्दों की भी इसमें बात हो रही है, मुर्दे भी इसमें शामिल हैं, तो मुझे आप ये बताइए कि मैं किस बात के लिए, मुर्दे के लिए किस बात की शुक्रगुजारी करूं? क्या खुदा तेरा शुक्र हो ये मर गया है, उसके लिए मैं क्या मिन्नत क्या मानूं या मनाजात क्या मनाऊं, उसके लिए क्या मन्नत मानूं कि खुदा इसको यहाँ पे बीमारी के आलम में मरा था तो अब ये मर गया है तो तू ऐसा करके अब इसको शिफा दे दे, या दुआ क्या मांगूं कि इसको सेटल करवा दे। वो मर गया है, वो किसी आउट कंट्री या किसी यूरोपियन यूनियन मुल्क के अंदर शिफ्ट नहीं हो गया, मैं उसके लिए क्या दुआ मांगूं? मतलब ये सवाल है, क्या दुआ करूं, क्या शुक्रगुजारी उसके लिए करूं? तो इसका मतलब ये है कि ये सोचना ही गलत है, और ना कि बाइबल मुकद्दस की आयत किसी सूरत में ये सपोर्ट ही नहीं करती कि यहाँ पर ये लिखा कि हमें मुर्दों के लिए दुआ करनी चाहिए। शुक्रिया। तो मतलब आप ये कहना चाह रहे हैं कि दर हकीकत वहाँ पर जो बात है वो ये है कि हमें जो जिंदा है, चर्च है, ईमानदार हैं, हाकिम हैं, उनके लिए दुआ करनी चाहिए, ना कि एग्जैक्टली दुआएं मना जाते हैं, ये शुक्रगुजारियाँ ये जिंदों के लिए हैं। जब कोई शख्स जाने पानी से कूच कर गया उसके लिए सवाल ही पैदा नहीं होता कि हम उसके लिए मना जाते हैं। लेकिन फिर पैसा में एक और सवाल भी अक्सर लोग फिर इसकी रेफरेंस की तायद में देते हैं और वो ये कहते हैं कि फिर खुदावंद यीशु मसीह जब अपना लाजर की कब्र पर गए तो आपको याद होगा शागिर्द साथ हैं और फिर वहाँ जाकर यीशु ने दुआ की, तो क्या ये हवाला इस बात की तायद नहीं करता कि मुर्दों के लिए दुआ करनी चाहिए? हाँ बिल्कुल। इसके बाद फौरन जो लोग हैं ये सिर्फ यही हवाला नहीं वो देते, वो जंप करते हैं, कहते हैं कि देखें खुदावंद यीशु मसीह जो हैं वो लाजर की कब्र पर दुआ करने के लिए गए। और फिर यही नहीं है बल्कि वो ये भी कहते हैं कि मुकद्दस औरतें जो थीं यीशु मसीह की, जो शागिर्दा थीं मरियम और दीगर जो ख़वातीन थी, वो भी गई यीशु मसीह की खबर पर दुआ करने के लिए। लेकिन सवाल कब्र पर तो गई, हाँ खबर पर वो गई, लेकिन आप मुझे ये बताइए कि क्या खुदावंद यीशु मसीह लाजर की खबर पर इस नज़रिए से गए थे कि मैं उसके लिए शुक्रगुजारी करूं, इल्तिजा करूं, मनाजात करूं या दुआ करूं उसकी बख्शिश के लिए, या फिर वो इस माइंडसेट से गए थे कि मैं वहां पर जा रहा हूं ताकि उसे जिलाऊं, जिंदा करूं? क्या यीशु मसीह ने अपने शागिर्दों को ऑलरेडी कह नहीं दिया था कि मैं जाता हूं, हम जाते हैं ताकि लाजर को जगाएं? और शागिर्दों ने कहा भी कि मालिक उस्ताद वो अगर सो गया तो वो खुद ही जाग जाएगा। वो वहां पर उसके लिए दुआ करने के लिए नहीं गए थे। और अगर आज भी कोई बंदा इस माइंडसेट से जाता है किसी की कब्र पर कि मैं उसे जाकर जिंदा करता हूं और वो फिर उसको खोलता है कब्र को, तो हमें कोई इस पे मज़ाइका नहीं है। प्रॉब्लम ये है कि यीशु मसीह वहाँ पर किस काम के लिए गए,
ہم آج قبر پہ کس کام کے لیے جاتے ہیں یا کس مقصد کے لیے دعا کرتے ہیں، یہ کانٹیکسٹ ہی فرق ہے. اور اگر مقدس خواتین جو ہیں وہ یسوع مسیح کی قبر پر گئیں، تو اگر آپ مرکز رسول کی انجیل کا وہ واقعہ پڑھیں تو پہلی غالباً 16ویں باب کی پہلی 3 ہی آتا ہے، تو وہاں پہ لکھا ہے کہ وہ اس لیے گئیں تاکہ وہ یسوع مسیح کی قبر جو لاش ہے اس پہ خوشبو لگا سکے، اور وہ ورڈ تھیں کہ پتھر کون ہٹائے گا. وہ دعا کرنے کے لیے نہیں گئی تھی. بھائی اگر دعا کرنے کے لیے گئی تھی تو قبر کا پتھر ہٹا کے انہوں نے دعا کرنی تھی. تو یہ دو واقعات فرق ہیں. اس کا مردوں کے لیے دعا یا شکر گزاری کے ساتھ کوئی ناتا یا تعلق نہیں ہے، اور نہ بائبل مقدس میں اس کی کوئی ہمیں مثال ملتی ہے. چلیں اگر ہم تھوڑی دیر کے لیے مان بھی جائیں کہ چلیں ٹھیک ہے، وہاں پر یسوع نے بھی لازر کی قبر پر لازر کے لیے مرنے پر کوئی دعا نہیں کی، کیونکہ لکھا ہے یسوع نے کہا کہ باپ میں تیرا شکریہ ادا کرتا ہوں تو سن لیتا ہے. چلیں آپ کی بات مان بھی لیتے ہیں، لیکن پھر کیا اس ریفرنس کو آپ کیسے ڈیفائن کریں گے کہ افتح جلادی کی بیٹی جو مر گئی تھی، ہر سال اس کی یادگاری میں ایک طرح سے عبادت کا انعقاد یا پھر خدا کے حضور جمع ہوتے اور کچھ نہ کچھ تو کرتے، اس کو پھر آپ کیسے دیکھیں گے؟ نہیں، اصل میں دیکھیں، دیکھنا پڑے گا کہ وہ کرتے کیا تھے. کیا وہ ہر سال جمع ہو کر افتح جلادی کی بیٹی کے لیے دعا کرتے تھے، یا پھر اس حادثے کی کو یاد کرتے تھے، اس قربانی کو، اس سیکریفائس کو وہ یاد کرتے تھے کہ افتح جلادی جو ہمارا بادشاہ ہے، جو ایک طرح سے ہمارا راہبر ہے یا مالک ہے اس ملک کا، اس نے ایک دشمن سے چھڑانے کے لیے کتنی بڑی جو ہے وہ سیکریفائس اس کو دینی پڑی، وہ یہ یاد کرنے کے لیے جمع ہوتے تھے، یا پھر وہ اس کی بخشش کے لیے دعا کرنے کے لیے جمع ہوتے تھے، یا شکر گزاری کے لیے دعا کرتے تھے. دیکھیں وہاں پر اس طرح کا کوئی تذکرہ نہیں ہے، اور یہ واقعہ جو ہے صرف افتح جلادی یا اس کے تھوڑے سے اس کے بعد تھوڑے سے ٹنیور کے لیے یہ واقعہ جو ہے وہ ریپیٹ ہوا. اس کے بعد اس کا کہیں پر آنے والی جو ہے کتب ہیں ان میں ذکر نہیں ہے، اور نہ اس طرح کا واقعہ بعد میں یا آج کے دن تک اسرائیلیوں میں ریپیٹ ہوا. یہ وہیں پر جو اسی ٹنیور کے اندر جو ہے مرج ہو کے رہ گیا. اچھا، ایک لمحے کے لیے مان لیں کہ جی لٹرلی وہ دعائی کرتے تھے، وہ ایسا نہیں کرتے تھے. وہ صرف اس قربانی کو، وہ اس حادثے کو صرف یاد کرتے تھے کہ ہم نے کیا کھویا، یا ہمارے بادشاہ نے کتنا بڑا دکھ یا غم سہا ہے ہماری خاطر. وہ صرف یہ یاد کرتے تھے. دیٹس اٹ. اگر ایک لمحے کے لیے مان لیں کہ جی وہ دعا ہی کرتے تھے، تو میں صرف یہ کہنا چاہوں گا، سوال یہاں پر یہ پیدا ہوتا ہے کہ واقعہ کو آپ نے فالو کرنا ہے یا تعلیم کو آپ نے فالو کرنا ہے. کیا اس طرح کا کوئی حکم باقاعدہ ہے کہ مرنے کے بعد جو ہے جس طرح افتح جلادی کے لوگ کرتے تھے، بھئی آپ نے بھی آج کے دن تک یہ کرنا ہے؟ اس طرح کا کوئی تعلیم، اس طرح کا کوئی حکم اگر بائبل میں موجود ہے تو پھر تو ہمیں کرنا چاہیے، کیونکہ ہم نے تعلیم کو فالو کرنا ہے، نہ کہ کسی واقعہ کو. واقعات بائبل میں کئی ہیں. آپ بتائیے مجھے کس واقعہ کو فالو کرنا چاہیے ہمیں؟ داؤد کے جو اس نے ایک عورت کو اٹھا لیا، اس واقعہ کے متعلق کیا خیال ہے؟ ہمیں اس کو فالو کرنا چاہیے، یا کوئی اور واقعات آپ کے ذہن میں ہو تو بتائیے. مطلب ویسے تو واقعات ایسے کئی ہیں، جیسے یعقوب اپنے ماموں کے گھر گیا اور کلام میں لکھا ہے اس کی بیٹی کو پسند آنے پر اس نے کہا کہ میں اسے شادی کروں گا. تو کیا ہم یہ کہیں کہ ہمیں اب یہ روٹین بنا لینی چاہیے کہ ماموں کے گھر اسی نیت سے جائیں اور پھر وہاں پہ یہ کریں؟ بزرگ ابراہیم کلام میں لکھا ہے جب مشکل میں تھے تو اپنی بیوی کو اس نے بین کہہ دیا، تو پھر یہ واقعہ فالو کریں. ٹھیک ہے، ہم آپ کی بات واقعات کو فالو نہیں کریں گے. واقعہ صرف وہی ہم فالو کریں گے جس کی تائید تعلیم کے اندر دے دی گئی کہ آپ نے بھئی یہ کام کرنا ہے. چلے جی، شکر گزار ہیں خدا کے خادم پاسٹر ندیم صاحب کے لیے، جنہوں نے تینوں سوالوں پر جو ہے روشنی ڈالی. پہلی بات ہم نے یہ بھی اس پر کیا کہ سب آدمیوں کے لیے دعا کی جائے، تو اس کا ہرگز یہ مطلب نہیں کہ اس میں مردے شامل ہیں. سب کا مطلب وہ تمام تر زندہ اور چرچ اور مقدسین کی بات ہو رہی ہے. دوسرے ریفرنس میں خدا کے خادم نے اس بات پر بھی روشنی ڈالی کہ یسوع کی نیت یا ارادہ لازر کے مرنے پر مردہ کے لیے دعا کرنا نہیں تھا. اور تیسری بات، بائبل مقدس میں کہیں بھی افتح جلادی کی بیٹی کے لیے بھی دعا کرنا یا ایسا وہاں پر موجود نہیں ہے. تو شکر گزار ہیں پاشا صاحب کے، خداوند آپ کے ساتھ ہو. تھینک یو سو مچ جی. آپ بھی، اور امید رکھتے ہیں آپ اسی طرح ہمارے ساتھ بنے رہیں گے تاکہ خداوند کے کلام میں بڑھیں. خداوند آپ سب کے ساتھ ہو. آمین.